नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जादू के मुकाबले के लिए इंसान को क्या ताकत हासिल करनी चाहिए? जादू के मुकाबले के लिए जब आप इस चीज़ पे गौर करेंगे तो आपका, अगर मुसलमान है तो आपका दिल इस चीज़ की गवाही देगा कि कुरान की ताकत के सामने शयातीन, जादू की ताकत कुछ भी नहीं है। बड़े से बड़ा जादूगर, बड़े से बड़ा भयानक किस्म का जादूगर भी जब आप उसका मुकाबला कुरान से करते हैं तो वो पाश पाश हो जाता है। कुरान ख़ुद दावा करता है वला युफ्लिहु साहिरु हैसु अता। जादूगर जो हैं ये उल्टे होकर भी ज़ोर लगाए ना, जादू हमेशा नाकाम ही होना है। जादू भी नाकाम होगा, जादूगर भी नाकाम और नामुराद होंगे इंशाअल्लाह। इसलिए जब आप किसी जादूगर को मस्जिद की तरफ दावत दें, कहें उसको, कहें आप मस्जिद में आ जाएं। छोटे मोटे जादूगरों की बात नहीं कर रहा, बड़ा जादूगर जो होगा वो मस्जिद के करीब नहीं भटकेगा। एक मरतबा एक जादूगर, काफ़ी पहले की बात है, ग़ालिबन दौर हदीस के बाद पहला साल था मेरा तदरीस का। एक बड़ा इदारा था, मैं उसके अंदर तदरीस कर रहा था और अभी भी कर रहा हूँ। तो तदरीस के दौरान एक जादूगर, मैंने एक मरीज़ का इलाज किया था जिसके ऊपर इस जादूगर खबीस ने खबासत की थी। उसका इलाज जब किया तो ये डीलिंग के हवाले से मेरे पास इसने रब्ता किया। मकसद ये था कि ये किसी तरीके जादू उसके इलाज से जो है हट जाए पीछे। तो इन्होंने रब्ता किया कि हमने आपसे मुलाकात करनी है। मैंने एड्रेस दिया। जब ये मेरे पास मेरे शहर में पहुँचे तो मैंने इनको कहा कि आप फ़लाँ जगह हमारा इदारा है, उसमें तशरीफ़ ले आइए। तो कहते हैं हज़रत साहब आप हमें बाहर मिल लें। मैंने कहा आप, मेरे पास लोगों का रश भी है, मरीज़ों का ट्रीटमेंट भी जारी होता है, फिर मैंने पीरियड भी लेने होते हैं, सबक भी पढ़ाने होते हैं। तो आपको मेरे हाल पर रहम खाते हुए आप जल्दी मेरे पास तशरीफ़ ले आएँ, मेरा वक्त भी बचाएँ, अपना वक्त भी बचाएँ। तो उसने सीधे लफ्ज़ों में कह दिया कि मैं एक जादूगर हूँ, तो मैं मस्जिद के करीब अगर आता हूँ तो मेरी ताकतें, मेरी शक्तियाँ, ये चीज़ें सलब होती हैं, इसलिए मैं मस्जिद के करीब नहीं जा सकता। आप सोचिए, इस चीज़ का अंदाज़ा लगाएं। ये बात सुनकर मेरे लिए ये एक नया तजर्बा था, मेरे लिए एक बात बहुत अजीब थी। फिर बहर मुलाकात हुई तो काफ़ी लंबी चौड़ी, बहरहाल खुलासा जो मैंने खुलासे के तौर पर आपको बताया। अब इस वाक़ये से जो चीज़ हमें मिल रही है, देखें कि ये जादूगर कुरान हदीस तो दूर की बात है, मस्जिद के करीब और अल्लाह वालों के माहौल में जहाँ बच्चे हर वक्त कुरान पढ़ते हैं वहाँ भी अगर जाते हैं तो इनकी ताकत सलब होती है। जब आप खुद कुरान के ज़रिए इन जादू के ऊपर हथौड़े मारेंगे, इस चीज़ को हुनर आप जान लें। हाँ, एक बात है कि जब इस फ़न को सीख लेंगे, आप इस चीज़ को बाकायदा सीख कर जब आप करेंगे तब आपको फ़ायदा होगा। ऐसे तो आप चाहे हाथ आपका कहाँ हो, दिमाग आपका कहाँ हो, ज़बान आपकी कहाँ हो। कुछ बाज़ लोग जैसे अल्लाह ताला से नऊज़ुबिल्लाह बड़ी अजीब सी जहन में चीज़ें आती हैं। मस्जिदों में कभी बाहर सफ़रों में अक्सर होते हैं तो देखते हैं मस्जिदों में लोग नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, नमाज़ पढ़ने के बाद दुआ मांग रहे होते हैं, अल्लाह ताला से हाथ उठाए हुए होते हैं। ओ इतने बड़े बादशाहों के बादशाह, अपने कादिर, अपने मालिक, अपने खालिक के सामने उस मांग भी रहे हैं और कर भी यूँ रहे होते हैं, दुआ के अंदर ये कर रहे होते हैं, उंगलियाँ चटका रहे होते हैं। अगर इस तरह वजीफ़े करेंगे तो ज़ाहिर असरात भी ऐसे ही आएंगे। इसलिए एक तो एक चीज़ को मुस्तकिल सीखना चाहिए, फोकस होना चाहिए, तवज्जो और बड़े इन्हिमाक के साथ। तो जब आप उस तवज्जो और इन्हिमाक के साथ इलाज करेंगे, ट्रीटमेंट करेंगे, अपना दिफा करेंगे, फिर ये जादूगर पाश पाश हो जाएगा, जादू का अमल भी और जादूगर भी इंशाअल्लाह। तो आज हम अमल लाए हैं सूरत मुल्क का। सूरत मुल्क की काफ़ी, वैसे तो पूरे कुरान की बरक़ात बेमिसाल हैं, इनकी कोई मिसाल नहीं है, और इनकी बरक़ात अनवारात का कोई आम इंसान, आम क्या बड़े से बड़ा इंसान भी इसका इहाता करना चाहे तो नहीं कर सकता। इसकी तजल्लियात, इसके अनवारात, इसके बरक़ात बहुत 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 ज़्यादा हैं। तो सूरत मुल्क का
ایک خاصا یہ بھی ہے کہ جو بندہ رات کو مشہور حدیث پاک کے اندر پڑھ کے سوتا ہے تو قبر میں اس کے لیے قرآن مجید یہی صورت اس کے لیے ایک جھگڑالو ثابت ہوتی ہے جو فرشتوں سے جھگڑتی ہے، مشہور روایت ہے، آپ نے بھی سنی ہوگی۔ تو بہرحال سورۃ ملک کی بہت زیادہ تاثیر ہے، بہت زیادہ برکات ہیں۔ اس کی برکات ویسے پورے قرآن کی ہیں، لیکن جادو کے حوالے سے اور صورتوں کے اور چیزوں کے اندر لیکن سورۃ ملک کا ایک خاص مقام ہے۔ جو بندہ عصر کے بعد پہلے اس کی ایک ریاضت ہے وہ کر لیں، پھر اس کے بعد اس کو آزمائیں، دیکھیں کس طرح یہ آپ کو فائدہ دیتی ہے۔ اس کی ایک ریاضت یہ ہے، عصر سے لے کر مغرب تک آپ سورۃ ملک کو ٹائم دیں۔ پہلا دن جمعہ کا ہو تو سب سے بہتر ہے، نہیں تو کوئی دن بھی ہو، جمعہ کا دن سب سے زیادہ مؤثر ہے۔ عصر سے مغرب تک آپ اس کو ٹائم دیں۔ اس کو آپ نے ٹوٹل 11 مرتبہ پڑھنا ہے، عصر اور مغرب کے درمیانی وقت میں 11 مرتبہ۔ آپ نے پاس پانی کا ایک بوتل وغیرہ رکھ لیں، اس کو دم کرتے رہیں 3 دن۔ جب آپ دم کر دیں گے اور تیل بھی ساتھ رکھ لیں، اس کے اوپر بھی دم کر لیں گے، یقین جانیے یہ آپ کے پاس ایک نسخہ کیمیا بن گیا ہے۔ اب اس پانی کو جتنا پئیں گے آپ کے اندر سے جادو اتنا دور جائے گا، جادو سے آپ کا جسم آزاد ہوتا جائے گا، جادو کے اثرات بد آپ کے جسم سے دفع اور رفع ہو جائیں گے، روحانی طاقت آپ کے اندر سے ایسے چھاپ لگاتی جائے گی، جسم کے اندر جو گڑھے پیدا ہو چکے تھے جادو کی وجہ سے وہ سارے بھر جائیں گے انشاءاللہ۔ اس کی بڑی تاثیر ہے، بہت زیادہ برکات ہیں اس کی، لیکن عاملین جو بڑے عاملین ہیں ان کی تو ریاضتوں کے اندر ہی ہوتی ہے۔ عام عامل جو ہوتے ہیں ان کے تو سورۃ ملک کے ریاضت میں بھی نہیں ہوتے اور ان کو اس کی تاثیر کا بھی نہیں پتہ ہوتا۔ اس کی بہت زیادہ تاثیر ہے، بہت پاور ہے جادو کے حوالے سے، اس کو اب آزمائیں۔ اس کے اندر بعض آیات ایسی ہیں کہ جادو ایسے جادو پڑا ہو تو اس کو ایسے پاش پاش کر کے رکھ دیتی ہیں۔ سورۃ ملک کو جب پوری سورت پڑھیں گے اور 11 مرتبہ پڑھیں گے اول آخر درود، تو یہ جو آپ نے پانی اور تیل دم کیا ہے، سمجھیں آپ نے وہ جیسے کھیتوں کے اندر سپرے کرتے ہیں نا، تو فوراً وہ مکھیاں وغیرہ اور یہ چیزیں جو ہوتی ہیں جو فصل کو نقصان دینے والی ہوتی ہیں، فوراً سارے کیڑے شیڑے، سارے ٹڈیاں وغیرہ جو ہوتی ہیں مر جاتی ہیں۔ یہ بھی آپ کا ایک سپرے تیار ہو جائے گا۔ آپ جب کریں گے آپ وہ پودے کو، اچھا سپرے پودے کو نقصان نہیں دیتا، باقی پودے کو نقصان دینے والی تمام چیزوں کو ختم کر دیتے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح جب آپ سورۃ ملک پڑھیں گے اور اس کا ایک خاص ریاضت کا طریقہ ہے وہ کریں گے، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس کی وجہ سے آپ کو نقصان دینے والے جادو، جنات، شیاطین، ان کے اثرات آپ کے جسم سے رفع ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ۔ اور آپ کا جسم کے اندر ایک روحانی طاقت پیدا ہوگی، جس کو اگر دوسرے ہم میڈیکلی زبان میں اگر ڈسکس کریں تو میڈیکلی زبان میں ایک چیز کہتے ہیں قوت مدافعت، یعنی ایک بیماری کے مقابلے میں لڑنے کے لیے جو ایک مقابلے کی قوت ہوتی ہے، طاقت ہوتی ہے، یہ اس کو بھی اجاگر کرتی ہے۔ یعنی آپ کے اندر سے ایک چیز پیدا ہوگی جو جادو وغیرہ، شیاطین وغیرہ کا مقابلہ کرے گی۔ اس عمل کی قدر کریں، بہت زبردست، بہت پاور والا عمل ہے۔ دوسروں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، اپنے احباب کے ساتھ شیئر بھی کریں، ان کو بتائیں کہ یہ وظیفہ کریں۔ اگر کسی کے ساتھ اثرات ہیں تو ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، کسی کو یہ فائدہ دے رہا ہو تو کم از کم اتنا تو ہمارا حق بھی بنتا ہے کہ آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد کیا کریں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔